we're not going to be traveling 15, 16 hours to have a meeting with people that nobody ever heard of. It's just that they gave us a paper that should have been better. And interestingly, immediately when I canceled it, within 10 minutes we got a new paper that was much better. Very अमरीकी सदर ट्रंप ने अपने नुमाइंदों विटकॉफ और जैरेड कुशनर का दौरा पाकिस्तान मंसूख कर दिया। कहा, हमें बताया गया कि ईरानी हुक्काम से मुलाकात मंगल को होगी। मैंने कहा कि मंगल में तो बहुत ताख़ीर है। हमारे नुमाइंदे 15-16 घंटे सफ़र करके पाकिस्तान नहीं जा सकते। हमारे नुमाइंदे ईरानी रहनुमाओं से बातचीत करना चाहते थे, मगर हमारी मुलाकात दीगर लोगों से तय कराई जा रही थी। ईरान को जो भी चला रहा हो उससे डील करने को तैयार हूँ। ईरान जब चाहे हमें कॉल कर सकता है। ट्रंप ने कहा, अमेरिका को तजावीज़ पर मुश्तमिल एक पेपर पेश किया गया। जब मैंने अपने नुमाइंदों का दौरा मंसूख किया तो 10 मिनट में एक और पेपर पेश कर दिया गया जो पहले पेपर से बेहतर था। ईरान ने बहुत कुछ ऑफ़र किया है, लेकिन ये काफ़ी नहीं। ईरान न्यूक्लियर हथियार नहीं रख सकता। ट्रंप ने कहा, सीज़ फायर जारी रहेगा या नहीं, इस बारे में नहीं सोचा। इससे पहले अपने बयान में उन्होंने कहा था, नुमाइंदों का दौरा पाकिस्तान मंसूख करने का ये मतलब नहीं कि जंग शुरू हो रही है। ट्रंप ने पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया और कहा, पाकिस्तानी फील्ड मार्शल फैंटास्टिक और वज़ीर आज़म पाकिस्तान शानदार हैं। पाकिस्तान ने तनाज़ा हल कराने के लिए बेहतरीन काम किया। Pakistan is terrific. I think the field marshal is fantastic. I think the prime minister of Pakistan is great. And, you know, they'd like to see something happen. ईरान की जानिब से जंग को मुस्तकिल तौर पर ख़त्म करने के लिए काबिल अमल फ्रेमवर्क के हवाले से मौक़िफ़ पेश किया है। अब देखना है कि आया अमरीका वाकई सिफारतकारी के लिए संजीदा है या नहीं। पाकिस्तान के दौरे के बाद ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का बयान। कहा, पाकिस्तान का दौरा निहायत सूदमंद रहा। पाकिस्तान की जानिब से मुस्बत कोशिशों और भाईचारे की बुनियाद पर इलाक़े में अमन कायम करने की कोशिशों को सराहते हैं। अब्बास अराग़ची पाकिस्तान से सल्तनत ओमान पहुँच गए। ईरानी ख़बर एजेंसी के मुताबिक ईरानी वज़ीर ख़ारजा ओमान के दौरे के बाद एक बार फिर पाकिस्तान का दौरा करेंगे। अब्बास अराग़ची पाकिस्तान के दौरे के बाद रूस जाएंगे। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची के पाकिस्तान के दौरे के फ़ौरी बाद वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ईरान के सदर मसूद पेज़ेश्कियान से 50 मिनट तवील गुफ्तगू। वज़ीर आज़म ऑफिस के एलामे के मुताबिक वज़ीर आज़म ने ईरानी सदर को पाकिस्तान के ख़ित्ते में अमन के लिए पुख्ता अज़्म का यकीन दिलाया। कहा, पाकिस्तान ख़ित्ते में अमन और सलामती के फ़रोग़ के लिए मुख़लिसाना और संजीदा कोशिशें जारी रखेगा। सदर ज़रदारी चीन के शहर चांगशा पहुंच गए। दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक सदर ज़रदारी चीनी सूबाई क़यादत से मुलाकात करेंगे। सदर मुमलिकत शाओशान में माओ ज़ेतुंग की जाए पैदाइश का दौरा भी करेंगे। दौरा चीन के दौरान सिंध हुकूमत और चीनी कंपनीज़ के दरमियान मुआहदे मुतवक्किल। इस्लामाबाद में तमाम किस्म की पब्लिक और गुड्स ट्रांसपोर्ट को दाखिले की इजाज़त दे दी गई। फैज़ाबाद के सिवा तमाम बस अड्डे भी खोल दिए गए। इस्लामाबाद ज़िले इंतज़ामिया का कहना है कि फैज़ाबाद बस टर्मिनल को ताहुक्म सानी बंद रखा जाएगा। इस्लामाबाद में तमाम मार्केट, शॉपिंग मॉल रात 8 बजे बंद कर दिए जाएंगे। मेडिकल स्टोर, अस्पताल, पेट्रोल पंप और दूध दही की दुकानें पाबंदी से मुस्तस्ना। तमाम रेस्टोरेंट्स, फूड आउटलेट और तनूर 10 बजे तक खुले रहेंगे। ज़िला इंतज़ामिया इस्लामाबाद की जानिब से हाइकिंग ट्रेल्स को खोल दिया गया। रावलपिंडी के तमाम दाखिली और खारजी रास्ते हर किस्म की ट्रैफिक के लिए खोल दिए गए। रावलपिंडी इस्लामाबाद मेट्रो और ग्रीन बस सर्विस भी बहाल। ईरानी पासदारान इनकलाब ने कहा है कि आबनाए हरमोज़ को कंट्रोल करना अमरीका के साथ जंग में ईरान की हतमी हिकमत अमली है। खित्ते में अमरीका के हामियों पर उसके मुज़िर असरात के साए को बरकरार रखना हिकमत अमली का हिस्सा है। फ्रांसीसी सदर मैक्रों की एथेंस में यूनानी वज़ीर आज़म के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, गैर यकीनी सूरत हाल से पैदा होने वाली परेशानी खुद तवानाई की किल्लत का बाइस बन सकती है। हमारा मकसद आने वाले दिनों हफ्तों में बगैर टोल टैक्स नेविगेशन आज़ादी के साथ आबनाए हरमोज़ खुलवाना है
ہرموز کھلنے کے بعد ہی صورتحال آہستہ آہستہ معمول پر آ سکتی ہے۔ عیسیٰ نگری کے سامنے جو وہ لیار ایکسپریس وے چڑھنے والی جگہ نہیں ہے، اس کے بالکل مین روڈ سے میں لیار ایکسپریس وے پہ عمار جس کو گولی لگی ہے اس کو میں لینے آیا ہوں۔ جیسے ہی میں نے گاڑی روکی ہے پیچھے سے فائر ہوئے تو میں نے اس کو گاڑی بھگائی ہے بس۔ مین وائل یہ آدھا گاڑی میں لٹکا ہوا تھا، دروازہ کھلا ہوا تھا، اس کو 2 فائر لگے۔ آگے جا کے مجھے ریلائز ہوا میری گاڑی کا ٹائر پنچر ہو گیا۔ ناسوباد سلائسس آفس کے قریب میں نے گاڑی روکی ہے، پارک کی ہے، ایمبولینس بلائی نہیں آئی، رکشے میں ڈالا، رکشے میں ڈال کے ادھر لے کر آیا۔ کراچی کے علاقے عیسیٰ نگری میں مبینہ پولیس مقابلہ۔ پولیس کا دعویٰ ہے کہ ایک ملزم ہلاک ہوا ہے۔ ملزم نے ایک گاڑی پر فائرنگ کی، قریب موجود اہلکاروں نے روکنے کی کوشش کی، اس پر ملزم نے پولیس پر بھی فائرنگ کی۔ جوابی فائرنگ میں ملزم مارا گیا۔ حماد کے دوست شہریار کا کہنا ہے کہ وہ لیاری ایکسپریس وے کے قریب حماد کو لینے آیا تھا، اچانک گاڑی پر فائرنگ ہوئی جس سے حماد شدید زخمی ہو گیا۔ گاڑی بھگائی مگر کچھ فاصلے پر گاڑی کا ٹائر پھٹ گیا، گاڑی سے اتر کر رکشہ کروایا، حماد کو اسپتال منتقل کیا مگر حماد چل بسا۔ جنوبی لبنان میں اسرائیلی فضائیہ کے تازہ حملے، بند جبیل، سور اور نبتیہ اضلاع میں حملے، 4 افراد شہید۔ حزب اللہ کے عسکری ڈھانچے کو نشانہ بنانے کا دعویٰ، حزب اللہ کی 5 جوابی فوجی کارروائیاں۔ لبنانی محکمہ صحت کے مطابق 2 مارچ سے ہونے والے اسرائیلی حملوں میں اب تک 2496 افراد جاں بحق اور 7725 زخمی۔ اسرائیلی حملوں میں بے گھر افراد کے مراکز میں آنے والوں کی تعداد 1,20,000 سے تجاوز کر گئی۔ بے گھر افراد کے لیے قائم مراکز میں آنے والوں میں 31,000 خاندان شامل۔ امریکی ریپبلکن رکن کانگریس چپ رائے نے ممدانی ایکٹ نامی امیگریشن کا نیا بل پیش کر دیا۔ بل میں مارکسسٹ یا اسلامی بنیاد پر سمجھے جانے والے افراد کی شہریت منسوخ کرنے کی تجویز۔ مجوزہ قانون کے مطابق ایسے افراد کو ملک بدر اور امریکہ میں داخلے سے بھی روکا جا سکے گا۔ بل میں سوشلسٹ، کمیونسٹ یا چینی کمیونسٹ پارٹی سے تعلق رکھنے والوں کے خلاف کارروائی کی بھی تجویز۔ لاہور کی نشتر کالونی میں پولیس کی کارروائی، گھر میں قید 10 سال کی بچی بازیاب، تشدد، جبری مشقت اور قید کرنے پر گھر کا مالک گرفتار۔ ترجمان پولیس کے مطابق گھر میں کام کرنے والی بچی نے اہل محلہ کو مدد کے لیے پکارا، اہل محلہ نے 15 کال پر اطلاع دی، بچی کو بازیاب کر کے چائلڈ پروٹیکشن بیورو کے حوالے کر دیا گیا۔ اور کوئٹہ میں 10 روز قبل اغوا ہونے والا 6 سال کا بچہ بازیاب، خاتون گرفتار۔ پولیس کے مطابق اغواکاروں نے بچے کی رہائی کے بدلے $60,000 کا تاوان کا مطالبہ کیا۔ مغوی بچے کو مشرقی بائی پاس پر واقع ایک مکان میں رکھا گیا تھا۔ اور لندن میں پاکستان علماء کونسل کے چیئرمین مولانا طاہر اشرفی سے سیاسی جماعت کے کارکنوں کی بدتمیزی، جملے کسے۔ مولانا طاہر اشرفی نے کہا وہ ایسی حرکتوں سے خوفزدہ نہیں، حق کے لیے ہمیشہ کی طرح آواز بلند کرتے رہیں گے۔ وزیر اعظم اور عسکری قیادت کی پالیسیوں سے پاکستان کا نام بلند ہوا۔